ہم نے تیرے خلاف اور اپنے پڑوسی کے خلاف گناہ کیا ہے، نور کی بجائے ہم تاریکی میں چلے۔ ہم نے مسیح کا نام لیا ہے لیکن ناراستی سے باز نہیں رہے۔ ہم تیری منت کرتے ہیں، ہم پر رحم کر۔ یسوع مسیح کی خاطر ہمارے سب گناہ معاف کر۔ اپنے روح کے اس کے ذریعے ہمیں پاک صاف کر، ہمارے ضمیروں کو بیدار کر اور ہمیں دوسروں کے قصور معاف کرنے کی توفیق دے، تاکہ ہم آئندہ نئی زندگی میں تیری خدمت کریں اور تیرے پاک نام کا جلال ظاہر ہو۔ ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح کی دعوت کو سنیں۔ اے محنت اٹھانے والوں اور بوجھ سے دبے ہوئے لوگوں، سب میرے پاس آؤ، میں تم کو آرام دوں گا۔ خدا نے دنیا سے ایسی محبت رکھی کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا، تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ مقدس پولس رسول فرماتے ہیں، یہ بات سچ اور ہر طرح سے قبول کرنے کے لائق ہے کہ مسیح یسوع گناہ گاروں کو نجات دینے کے لیے دنیا میں آیا۔ مقدس یوحنا رسول فرماتے ہیں، اگر کوئی گناہ کرے تو باپ کے پاس ہمارا ایک مددگار موجود ہے، یعنی یسوع مسیح راست باز، اور وہی ہمارے گناہوں کا کفارہ ہے۔ قادر مطلق خدا ہمارا آسمانی باپ، جس نے اپنی بڑی رحمت کے سبب ان سب سے جب اپنے بھائیوں بہنوں بچوں کو معاف کر کے دلی توبہ اور سچے ایمان سے اس کی طرف رجوع کرتے ہیں، گناہوں کی معافی کا وعدہ کیا ہے، وہ ہم سب پر رحم کرے اور ہمارے سارے گناہوں کو بخشے اور ان سے ہمیں رہائی دے اور ہر طرح کی نیکی میں ہم سب کو مستحکم و مضبوط کرے اور ہمیں ابدی زندگی تک پہنچائے، ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلے سے۔ آئے ہم خداوند کی حمد و تعظیم کریں۔ سیالکوٹ کے نشین گیتوں کی کتاب جو آپ کے سامنے پڑھی ہے، گیت نمبر 4 نکالیں۔
संभालना और संभालोगे। अहम दुआ और खुदा के इस आदम के लिए खुदा का शुक्र अदा करें जिसने ये गीत लिखा था और खुदा के पापों ने इसमें रहनुमाई की ताकि ये अल्फाज हमारे लिए तकवीयत का सबब ठहरे, तसल्ली का, जुर्रत का सबब ठहरे, ताकि हालात को देखते हुए हम अपने ईमान पे कायम रहें। ख़वातीन में से कोई भी ख़तून दुआ में रहनुमाई करें। का बाप और शांति का शहजादा है, पहले तो हम तेरा शुक्र करते हैं। तेरे सबक के दिन को याद रखने के लिए पहले तो हम तेरे पास कायम रहे हैं। रात भर की हिफाजत निगरानी के लिए तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। तू रहीम और करीम है, तू हल्ले मुश्किलात है, पहले तो हम तेरा शुक्र करते हैं। इस तकलीफ ज़माने में हमारी मदद कर, हमें ईमान में मजबूत रख, पहले तो हम तेरा शुक्र हो। बाकी हम बड़ी जुर्रत और दलेरी के साथ तेरे नाम को इज्जत और जलाल दे सके, बात हम तेरा शुक्र हो। ये माफ़ के तेरे प्यारे मीठे और जलाली नाम से आमीन। गीत नंबर 312 निकालें, बोर्ड पे लिखा है गीत नंबर 312। यीशु तेरे बिन और को सजदा न करेंगे।
वेरी गुड, शाबाश। तशरीफ रखिए। खूबसूरत अल्फाज है ये, हम तेरे हैं और तुझ पे भरोसा है हमारा, तेरे गैर तुझे किस्सा भी गवारा न करेंगे, है दिल भी फिदा तुझ पे, मेरी जान भी सदके, कर तेरे से हट जाएं हम ऐसा न करेंगे, नामुमकिन है कि हम ऐसा करें। इस गीत के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं और दुआ गो हैं कि इन गीतों के वसीले से खुदा हमारी ज़िंदगियों में, हमारी सोच में, हमारे रवैयों में तब्दीली लाए। आए हम दुआ मांगे, कोई भी दुआ कर सकता है। चंद अल्फाज में शुक्रगुजारी कीजिए गीतों के लिए, ज़बूरों के लिए, इन साज़ों के लिए, आवाज़ों के लिए, आज के दिन के लिए, गुज़रे दिनों के लिए, सरगोदा के हालात के लिए, मुल्क की हालात के लिए, और जो लोग अख्तियार वाले हैं उनके लिए ख़ास दुआ करें ताकि वो अपने अख्तियार को बेहतर तरीके से इस्तेमाल करते हुए मुल्क के लोगों के लिए बरकत का सबब ठहरे। जी भाई दुआ करें। इस मौका के लिए, इस घड़ी के लिए, इस वक्त के लिए दिल से तुझे शुक्रगुजार है कि तूने सेहत दिया, तंदुरुस्ती दी है, तेरे घर में आके और मेरे नाम को जलाल दे सके। जितने तेरे प्यार करने के लिए तेरे घर में आते हैं, इन सब के लिए दुआ खासा चाहता हूँ। इनको अपने पाँव के जोर से मसाना ये जो भी दिल की बुराई अपने तेरे घर में ले गए हैं, इनकी जिंदगी बुरा को पूरा कर, जो जो घर में जब से जाए और तेरे नाम को जलाल बचे। ऐसी सुना के दुआ करिए और स्टाफ के लिए दुआ खासा चाहता हूँ। साधु वालों का तेरा मसा चाहता हूँ, अपनी जात का, अपना कर्म का, अपने खासों के लिए, इसकी पूरी फैमिली के लिए दुआ खासा चाहता हूँ। तू बादशाह का बादशाह, काफिरों के ही मुझसे समझ आता है। यीशु नासरी तूने मौत में फतह पाई है, और में मौत की दुनिया तेरे पास है, तू सब लोग का जो बराबर है, तेरा नाम का पता करते हैं। ऐ यीशु नासरी आपकी बात को फर्क से जाता है। ऐ यीशु नासरी छोटे में वाक़ है के लिए मैं आता हूँ, तेरा मसा करते हैं, अपनी जान, अपना कर्म कर, अपनी जान की जरूरत कर, आप दूसरी परेशानी को सुन कर हमारे मुल्क के लिए दुआ खासा करते हैं। सब नाम करते थे अपने खातों के लिए, अपने विश्वकार के लिए दुआ खासा करते हैं। आप अपनी बात को जरूर करते थे, अपनी जान का, अपना कर्म कर। आज का मैसेज सबसे मांग लेते हैं, हमें हिम्मत आते थे ताकि इस पर अमल करने के पीछे हम गुनाहगार हैं। आप इसके दिल से तौबा करें, अपने नाम को जला देते हैं। आम के तरह प्यारे बेटे अपने खुदा में यीशु के नाम से आमीन आमीन। इस्तिस्ना 5वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत। गिल साहब आप ये हवाला पढ़ेंगे। इस्तिस्ना 5वां बाब 16वीं आयत, 11वीं आयत से 16वीं आयत, सफ़ा नंबर 171, 171, 171 सफ़ा पे इस्तिस्ना 5वां बाब 11वीं आयत से 16वीं आयत। आज का दूसरा विरद सफ़ा नंबर 170, 170, दूसरा करंथियों 4था बाब 5वीं आयत से 12वीं आयत। जो कभी नहीं पढ़ता वो ज़रा हाथ दिखाए, नहीं तो मैंने नाम ले लेना है, फिर आपको पढ़ना पड़ेगा। खुद ही हाथ खड़ा कर लें। आज का दूसरा विरद दूसरा करंथियों 4था बाब 5वीं आयत से 12वीं आयत, सफ़ा नंबर 170। ये आज का दूसरा हवाला होगा। कोई लड़की पढ़ना चाहती है? शाबाश, चले पढ़े। ठीक है, एक ही लड़की ने हाथ खड़ा किया। आप अपना हाथ दिखाया करें या पहले हवाला लिया करें, पढ़ा करें, फिर कहते हैं सानू बराबर के हकूक नहीं औरतों। चर्च में मैं तो कहता हूँ बराबर के हकूक लें, बल्कि ज़्यादा ले लें। आप लेना नहीं चाहती, दुआ भी नहीं करती, कलाम भी नहीं पढ़ती। फिर हम गीत गाएंगे, ज़बूर गाते हैं आज 85 ज़बूर, पहली 3 आयतें गाएंगे। मैं गल खुदा दी सुनगा जद करेगा कलाम। ये इसलिए मैं गाना चाह रहा हूँ कि सेमिनार में शुरू किया था किसी ने, लेकिन गलत गाया गया था, तो हम तसल्ली से गाएंगे क्वायर के साथ मिलकर। पहली 3 आयतें गाएंगे, मैं गल खुदा दी सुनगा जद करेगा कलाम। फिर हम अंजील मुक़द्दस की तिलावत सुनेंगे।
मुक़द्दस मरकज़ का इंजीली बयान, दूसरा बाब 23वीं आयत से लेकर 37वीं आयत तक, सफ़र नंबर 36 सफ़र नंबर 36 मुक़द्दस मरकज़ की मार्फत लिखी गई इंजील, दूसरा बाब 23वीं आयत से लेकर 37वीं आयत तक। को पढ़ना चाहता है? फिर आपने कहना है ये पता नहीं इंजील पादरी नेल्सन पे उतरी हुई है, उसी को आप देते हैं, आप पढ़ते नहीं हैं, फिर आप मैंने तो देनी है। ठीक है, इंजील मुक़द्दस मरकज़ की मार्फत लिखी गई, दूसरा बाब 23वें से 37वें। ठीक है पादी साहब, आप पढ़ें। ये तीनों हवाले आज सब हमारी नसीहत के लिए हैं। इस्तिस्ना 5वां बाब 11वीं से 16वीं आयत, दूसरा करंथी 4 बाब 5वीं से 12वीं आयत, मुक़द्दस मरकज़ का इंजीली बयान, दूसरा बाब 23वीं से 37वीं आयत तक। चर्च की छत के ऊपर हमने सोलर सिस्टम लगा रहे हैं और ये फिट कर रहे हैं, और जो लोग प्लेटों को ऊपर लेके गए हैं छत पे, उनके लिए खास शुक्र अदा करें। जहाँ बैठे हैं वो मेरा एक छोटू भी बैठा है, ये भी इनके साथ। मैं ऊपर जब जाता हूँ, जाके देखता हूँ, तो फिर मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ कि जो लोग ये अहम खिदमत करते हैं। कई तो बातें सिर्फ करते हैं ना, लेकिन वो लोग जो काम करते हैं धूप में, गर्मी में, इन दिनों में आप जानते हैं कितनी गर्मी है छत पे। सोलर सिस्टम आपके लिए लगाया जा रहा है, लाखों का बिल आता है, फिर बिजली महंगी हो गई है, तो आपसे दरख्वास्त है कि आप जरूर सोलर सिस्टम में मदद करें। अपनी मदद करनी है, इसी चल रहे हैं। चलो, बहुत बड़ा चर्च है जहाँ से मैं आया हूँ, वारिस रोड पे 4 चिलर वहाँ पे लगे हुए, चलते नहीं, आपके चल रहे हैं। इंतजामिया के लिए तालियां मिले। जब फंक्शन होता है आप उनको चलाते हैं आपकी सहूलत के लिए, आप ही के चिलर हैं, आप ही की सहूलत है, आप ही के पैसे। आप ज़रूर ख़ास शुक्रगुजारियाँ अपने ख़ानदान से, घर से लाएँ, ताकि हम इस सारे सिस्टम को, सोलर सिस्टम को मुकम्मल तौर पर लगा। हमें बड़े सोलर सिस्टम की ज़रूरत है, छोटे की नहीं। क्योंकि अगर आप समझे तो ये जो एरिया हमारा, ये 4 कनाल के करीब है जगह, इधर भी है, ऊपर भी हमारा हाल है, फास्टर हाउस है, ये सारी चीज़ें इसी तरह से चलती हैं और आपकी वजह से चलती हैं। सरगोदा के जो हालात हुए उसकी वजह से बेशक प्रोग्राम्स होते हैं, आपको पता है, मैं भी इनमें हिस्सा लेता हूँ जाके, ताकि बात करें। कल प्लेटिस होटल में तमाम जजेस आए हुए थे जिन्होंने फैसले करने होते हैं। यादगारी के तौर पे हमने A.R. कॉर्नेलियस। तो खुदावंद अपने खुदा का नाम बेफ़ायदा ना लेना, क्योंकि खुदावंद उसको जो उसका नाम बेफ़ायदा लेता है बेगुनाह ना ठहराएगा। तो खुदावंद अपने खुदा के हुक्म के मुताबिक सब्बत के दिन को याद करके पाक मानना। 6 दिन तक तू मेहनत करके अपना सारा कामकाज करना, लेकिन 7वां दिन खुदावंद तेरे खुदा का सब्बत है। उसमें ना तू कोई काम करे, ना तेरा बेटा, ना तेरी बेटी, ना तेरा ग़ुलाम, ना तेरी लौंडी, ना तेरा बैल, ना तेरा गधा, ना तेरा और कोई जानवर, और ना कोई मुसाफिर जो तेरे फाटकों के अंदर हो, ताकि तेरा ग़ुलाम और तेरी लौंडी भी तेरी तरह आराम करें। और याद रखना कि तू मुल्क मिस्र में ग़ुलाम था, और वहाँ से खुदावंद तेरा खुदा अपने ज़ोरावर हाथ और बुलंद बाजू से तुझको निकाल लाया। इसलिए खुदावंद तेरे खुदा ने तुझको सब्बत के दिन को मानने का हुक्म दिया। अपने बाप
اور اپنی ماں کی عزت کرنا جیسا خداوند تیرے خدا نے تجھے حکم دیا ہے، تاکہ تیری عمر دراز ہو اور جو ملک خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے اس میں تیرا بھلا ہو۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ کلام مقدس میں یوں مرقوم ہے، کیونکہ ہم اپنی نہیں بلکہ مسیح یسوع کی منادی اور اپنے حق میں یہ کہتے ہیں کہ یسوع کی خاطر تمہارے غلام ہیں، اس لیے کہ خدا ہی ہے جس نے فرمایا کہ تاریکی میں سے نور چمکے، اور وہی ہمارے دلوں میں چمکا، تاکہ خدا کے جلال کی پہچان کا نور یسوع مسیح کے چہرے سے جلوہ گر ہو۔ لیکن ہمارے پاس یہ خزانہ مٹی کے برتنوں میں رکھا ہے، تاکہ یہ حد سے زیادہ قدرت ہماری طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے معلوم ہو۔ ہم ہر طرف سے مصیبت تو اٹھاتے ہیں لیکن لاچار نہیں ہوتے، حیران تو ہوتے ہیں مگر نا امید نہیں ہوتے، ستائے تو جاتے ہیں مگر اکیلے نہیں چھوڑے جاتے، گرائے تو جاتے ہیں لیکن ہلاک نہیں ہوتے۔ ہم ہر وقت اپنے بدن میں یسوع کی موت لیے پھرتے ہیں، تاکہ یسوع کی زندگی بھی ہمارے بدن میں ظاہر ہو، کیونکہ ہم جیتے جی یسوع کی خاطر ہمیشہ موت کے حوالہ کیے جاتے ہیں، تاکہ یسوع کی زندگی بھی ہمارے فانی جسم سے ظاہر ہو۔ پس موت تو ہم میں اثر کرتی ہے اور زندگی تم میں۔ خدا کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔ خداوند کے پاک کلام میں یوں لکھا ہے، اور یوں ہوا کہ وہ سبت کے دن کھیتوں میں ہو کر جا رہا تھا، اور اس کے شاگرد راہ میں چلتے ہوئے بالیاں توڑنے لگے، اور فریسیوں نے اس سے کہا
دیکھ یہ سبت کے دن وہ کام کرتے ہیں جو روا نہیں۔ اس نے ان سے کہا، کیا تم نے کبھی نہیں پڑھا کہ داؤد نے کیا کیا جب اس کو اور اس کے ساتھیوں کو ضرورت ہوئی اور وہ بھوکے ہوئے؟ وہ کیوں کر ابھی یاتر سردار کہن کے دنوں میں خدا کے گھر میں گیا اور اس نے نظر کی روٹیاں کھائیں جن کو کھانا کہنوں کے سوا اور کسی کو روا نہیں، اور اپنے ساتھیوں کو بھی دی۔ اور اس نے ان سے کہا، سبت آدمی کے لیے بنا ہے، نہ آدمی سبت کے لیے، پس ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خدا کی برکت ہو۔ باپ اور بیٹے سے صادر ہے، سب نے اقرار کرتا ہوں اور مردوں کی قیامت۔ آمین۔ آسمانی باپ، تیرے پاک روح کی رہنمائی میں ہم آج کے دن کے تعلق سے تیرے کلام کے حصوں کو سمجھنا چاہتے ہیں، تو اپنے پاک روح کی رہنمائی ہم سب کو عطا فرما۔ تیرے لوگ یہ کلام سنیں، اپنی زندگی میں جڑ پکڑنے دیں۔ موجودہ حالات میں یہ ضروری ہے کہ والدین اپنی ذمہ داریاں بڑی وفاداری کے ساتھ آسن طریقے سے سر انجام دیں۔ خدا باپ، بیٹے اور اس کے نام سے جماعت بیٹھ جائے۔ خدا کا خادم ہوتے ہوئے آپ سب کی خدمت میں سلام عرض کرتا ہوں، آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں کہ آپ لوگ خدا ان کے گھر میں آئے تاکہ آپ مل کر خدا ان کی تعریف کر سکیں، خدا ان کے کلام کو سن سکیں، اور آج کا دن آپ سب کے لیے برکت کا سبب ٹھہرے۔ بڑی اہم بات ہے جو خدا کے کلام میں ہے، جو حوالہ آخر میں پڑھا گیا، مرکز خدا کا خادم جس نے پاک روح کی رہنمائی میں انجیل مقدس خدا کا کلام جس طرح سے اس نے دیکھا، خدا کے پاک روح نے اس کی رہنمائی کی، سو آج کا جو حوالہ ہے اس پہ ذرا غور کریں۔ کھولیں ذرا بائبل، دوسرا باب 23ویں آیت ہے، کیونکہ بعض اوقات ہم گفتگو کرتے ہوئے آج کے دن کو بھی سبت کہہ دیتے ہیں نا، اس لیے سنیں کہ ہے کیا۔ کلام میں لکھا ہے، اور یوں ہوا کہ وہ سبت کے دن کھیتوں میں سے ہو کر جا رہا تھا۔ کون؟ یسوع مسیح، اس کے شاگرد بھی اس کے ساتھ تھے، اور جب وہ جا رہے تھے تو جو فصل لگی ہوئی تھی اس کی جو بالیں تھیں وہ توڑ کر کھا رہے تھے۔ چلتے چلتے میں اور آپ بھی اب تو بڑے ہو گئے ہیں، جب اسٹوڈنٹ تھے تو جہاں سے ہم گزرتے تھے جو کوئی بھی چیز ہوتی تھی، گروپ ہوتا تھا ہمارا، تو وہ ہم پہ آزمائش ہوتی تھی، وہ چپکے سے ضرور ہم توڑتے تھے اور کھاتے بھی تھے۔ یسوع مسیح کے شاگرد اس کے ساتھ تھے، بالیں توڑ کے کھا رہے تھے۔ فریسی جو تھے اس وقت کے چودھری، جو کلام کو بھی سمجھتے تھے، فریسیوں نے اس سے کہا، کس سے کہا؟ یسوع سے، دیکھ یہ سبت کے دن وہ کام کیوں کرتے ہیں جو روا نہیں ہے؟ جو سبت کے دن کام نہیں کرنا چاہیے تیرے شاگرد وہ کر رہے ہیں۔ اب سبت کا دن ہے کیا؟ سبت کا دن ہے ہفتہ۔ آج بھی یہودی لوگ ہفتے کے دن چھٹی کرتے ہیں، وہ کام نہیں کرتے زیادہ۔ ہفتہ کا دن آرام کا دن ہے، کیونکہ خدا کے کلام میں لکھا ہے نا کہ 6 دن کام کیا کس نے؟ کس نے؟ خدا نے۔ خدا بھی تھکتا ہے۔ 7ویں دن کیا کیا؟ ہمارے لیے ٹھہرایا گیا یہ دن۔ تو آج بھی یہودی لوگ
सबत हफ्ते वाले दिन। चूँकि खुदावंद यीशु मसीह ने इस दुनिया में आकर तारीख को बदल दिया, शरीयत को भी मुकम्मल किया, और खुदावंद यीशु मसीह भी हफ्ते के पहले दिन, जो इतवार का दिन था, मौत पर, कब्र पर यीशु मसीह ने फतह पाई। तो हम जो मसीही लोग हैं, हम उस दिन को ज़्यादा अहम समझते हैं। जिस दिन हमारी मखलसी हुई, जिस दिन हमारा छुटकारा हुआ, जिस दिन हमारे गुनाह ढांके गए, हम उस दिन को बड़ा अहम समझते हैं। और है भी, क्योंकि हफ्ते के पहले दिन, इतवार के दिन, लिखा बाइबल में मरियम मगदलीनी कब्र पे गई। कब गई? हफ्ते के बाद ना, अगला दिन इतवार का दिन था। तो हफ्ते का दिन आज भी यहूदी लोगों के लिए बड़ा अहम है और हमारे लिए भी अहम है। लेकिन चूंकि यीशु मसीह ने इतवार वाले दिन, अगले दिन, पहले दिन मौत पर, कब्र पर फतह पाई, और ना सिर्फ ये, उसके बाद भी खुदा का पाक रूह भी इतवार वाले दिन ही नाज़िल हुआ, हफ्ते के पहले दिन। कलीसिया का जन्म हुआ, कलीसिया का बर्थडे हुआ, कलीसिया की पैदाइश हुई। इसलिए हमारे लिए ये दिन बड़ा अहम हो गया। इसलिए हफ्ता जो है, हफ्ते का दिन सब्बत वही है। तो यीशु मसीह चूँकि यहूदी दस्तूर के मुताबिक ही चल रहे थे उसी तरह से, तो फरीसियों ने कहा कि तेरे शागिर्द क्या कर रहे हैं भाई? हफ्ता का दिन है, सब्बत का दिन है, छुट्टी का दिन है, और तेरे शागिर्द बालियाँ तोड़ रहे हैं। वो इतना काम भी नहीं करते थे यहूदी के बाली तोड़े। यीशु मसीह का बड़ा सादा सा जवाब, गौर से सुने। उसने उससे कहा, यीशु मसीह ने, क्या तुमने कभी नहीं पढ़ा कि दाऊद ने क्या किया? दाऊद शरीयत में, पुराने अहदनामे में, यीशु मसीह के पीछे से ख़ानदान तक जाएं तो बड़ी अहमियत रखता है दाऊद बादशाह। दाऊद ऐसा शख्स जो घर में छोटा, घर में सबसे छोटे से ज़्यादा काम लेते हैं ना, तो उसका बाप उससे ज़्यादा काम ले रहा था। वो भेड़ बकरी चराता था। आजकल के हमारे छोटे जो है ना, उनको एक दफ़ा काम करने में कर देते हैं, दूसरी दफ़ा कहे ना तो ऐसे देखते हैं कि उन्होंने भी कहो, मैंने क्या रहे। घर में यही प्रॉब्लम होती है। छोटे को ज़्यादा हम कह देते हैं, प्यार भी करते हैं, उसको काम भी करते हैं, तो कहते हैं उन्होंने कहो दूसरे को। तो दाऊद छोटा था, काम करता था, खूबसूरत भी था। खुदा ने उसको इस बड़ी अहम खिदमत के लिए चुन लिया। आजकल तो हर बंदा ही शुरू हो जाता है ना, बगैर किसी बुलावे के, बाय चॉइस नहीं आते, बाय चांस आ जाते हैं, हादसाती तौर पे आ जाते हैं इसके तौर पे। तो यीशु ने उनसे कहा, आपने कभी नहीं पढ़ा दाऊद ने क्या किया? जब उसको और उसके साथियों को ज़रूरत हुई और वो भूखे हुए, दाऊद के साथी जब ज़रूरत पड़ी, वो कहाँ चले गए? हैकल में चले गए। कलाम में लिखा हुआ है, वो भूख जब उन्हें लगी तो वो क्यों कर अबियातर सरदार काहिन, जो काहिन था, जो खिदमत करता था, वो उसके पास गए। लिखा बाइबल में, अपनी बाइबल खोल लें, 26वीं आयत, वो क्यों कर अबियातर सरदार काहिन के दिनों में खुदा के घर में गए। सेंट जॉन चर्च में गए भाई, है ना, आज के दिन खुदा के घर में गए, और उसने नज़र की रोटियां खाई, जिनको खाना काहिनों के सिवा और किसी को रवा नहीं था। आपने देखा ये जब शायरबानी होती है तो आखिरी जो शीरा है वो मैं ही पीता हूँ, वो मुझ पे रवा है। या जो ऑल्टर पे लोग होते हैं, रोटी जब बच जाती है वो भी, और नहीं क्यों खा सकता नज़र की कुर्बानी। काहिन, जो वहाँ का काहिन था, उसके पास गए और उसने नज़र की रोटियाँ खाई। काहिन नहीं खा सकता था। इसलिए मैं कई दफ़ा आपको कहता ना कि जो काहिन है वो खा सकता है,
اس کو اجازت ہے، اس کے لیے کاہن کھا سکتا تھا اور کسی کو روا نہیں تھا. اور اس نے داؤد نے اپنے شاگردوں کو بھی دیں، اپنے ساتھیوں کو بھی دیں، اور انہوں نے وہ روٹیاں کھائیں، نظر کی روٹی، ہدیہ، نیاز، جو وہاں نظر چڑھایا گیا تھا، جو قربانی تھی. اور اس نے ان سے کہا سبت آدمی کے لیے بنا ہے، دن، گھڑیاں، وقت، گھنٹے، ہفتے. یسوع المسیح کہتا ہے کہ سبت جو ہے وہ کس کے لیے بنا ہے؟ آدمی کے لیے، انسانوں کے لیے، نہ کہ آدمی سبت کے لیے بنا. میں اور آپ سبت کے لیے نہیں بنے، بلکہ سبت انسان کے لیے بنے. پس ابن آدم سبت کا بھی مالک ہے. ابن آدم کس کو کہا گیا؟ یسوع المسیح کو، کہ وہ سبت کا بھی مالک ہے. اگر ایسا میں آپ کو صرف سمجھنے کے لیے بتا رہا ہوں. لکھا ہے آگے تیسرے باب میں، اور وہ عبادت خانہ میں پھر داخل ہوا. وہاں ایک آدمی تھا جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا، بیمار تھا. یہ ہاتھ ٹھیک نہیں تھا، اس کا سوکھا ہوا تھا. وہ اس کی طاق میں رہے کہ اگر وہ اسے سبت کے دن اچھا کرے تو اس پر الزام لگائے. کئی لوگ طاق میں رہتے ہیں، دیکھتے رہتے ہیں کہ یہ بندہ، اس سے تھوڑی سی غلطی ہو اور ہم اس کو پھنسائیں، الزام لگائیں. میں اور آپ بھی ایسے کرتے ہیں، ہمارے کولیگز بھی ایسا کرتے ہیں. جہاں ہم کام کر رہے ہوتے ہیں، خواہ کارخانہ ہے یا کاروبار ہے یا دفتر ہے یا چرچ ہے یا کوئی بھی جگہ ہو، چلیں ان کو چھوڑیں. جو لوگ موٹر سائیکل گاڑی چلاتے ہیں، آپ نے دیکھا کہ جو پولیس والے ہیں، ٹریفک پولیس والے، وہ اشارے پہ بالکل فرنٹ پہ نہیں کھڑے ہوتے، چھپ کے کھڑے ہوتے ہیں، چھپ کے کھڑے ہوتے ہیں. جہاں نظر نہ آئے کہ کوئی غلطی کرے یا قدم ہم ان کو پکڑ لیں. یعنی کہ وہ موقع دیتے ہیں کہ کوئی غلطی کرے. ٹھیک ہے، سمجھ رہے بات کو؟ اب یسوع مسیح وہاں گئے. ایک شخص ہے جس کا ہاتھ سوکھا ہوا ہے، وہ تو بیماریوں کو شفا دیتا تھا، سوکھے ہاتھوں کو چلا دیتا تھا، اندھوں کو آنکھیں دیتا تھا، لنگڑوں کو چلا دیتا تھا، مردوں کو زندہ کر دیتا تھا. اور لوگوں کو پتا تھا، فریسیوں کو، جو اس وقت کے استاد تھے. اور انہوں نے کہا کہ دیکھتے ہیں اب کیا کرتا ہے یسوع مسیح، اس کی طاق میں رہے تاکہ وہ سبت کے دن اچھا کرے تو اس پر الزام لگائے. اور کلام میں لکھا، اس نے اس آدمی سے جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا کہا بیچ میں کھڑا ہو. یسوع کو نظر آ گیا کہ اس بندے کا ہاتھ سوکھا ہے، کہا ادھر آپ ادھر میان میں ادھر کھڑا ہو جا. اور خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا، اس نے اس آدمی سے کہا جس کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا، بیچ میں کھڑا ہو. اور ان سے کہا کہ سبت کا دن، آج سبت کا دن ہے، کیا نیکی کرنا روا ہے یا بدی کرنا، اچھا کام کرنا اچھا ہے یا برا کام کروں؟ آپ مجھے بتائیں. ہے سبت کا دن تو کیا آج کو اچھا کام، نیکی کا کام نہیں کیا جا سکتا؟ تو خدا کے کلام میں لکھا ہے، اس نے کہا کیا نیکی کرنا روا ہے یا بدی، غلط کام کرنا، کسی پہ الزام لگانا؟ اور ان سے کہا کہ سبت کے دن نیکی کرنا روا ہے یا بدی کرنا، بتائیں. جان بچانا اچھی بات ہے یا قتل کرنا؟ اب سینٹ جان چرچ کے بتائیں کہ خدا کے دن سارے ہیں، لیکن آج کے دن قتل کرنا اچھا ہے یا معاف کرنا اچھا ہے؟ جس نے کہا جان بچانا بہتر ہے قتل کرنا، وہ چپ رہے، وہ چپ رہ گئے، ان کی عقل بند ہو گئی وہاں. اس نے ان کی سخت دلی کے سبب سے غمگین ہو کر چاروں طرف ان پر غصہ سے نظر کر کے اس آدمی سے کہا اپنا ہاتھ بڑھا. پھر فریسی فل فور باہر جا کر ہیرودیوں جو ہیرودیس کو ماننے والے تھے، ہیرودیوں کے ساتھ اس کے برخلاف مشورہ کرنے لگے کہ اسے کس طرح ہلاک کریں، کہ سبت والے دن بندے کا ہاتھ سوکھا ہوا تھا، ٹھیک کر دیا، اچھا کام کیا، پھر بھی الزام. یہ میری اور آپ کی بھی عادت ہے. اب والدین کا دن ہے، یہ چیزیں والدین کو سکھانے کی ضرورت ہے. اور ایک وعدہ ہے نوجوانوں کے لیے، ایک ہی حکم میں ہے، باقی حکموں کے ساتھ وعدہ نہیں ہے. استثناء جو گل صاحب نے جو حوالہ پڑھا، کھولے ذرا جلدی سے، گرمی ہے نا تو جلدی آپ کو چھٹی دینا چاہتے ہیں. استثناء
5वां बाब खुदा के कलाम में लिखा है, मैं सिर्फ वही आयत लूँगा। एक तो अहम बात है कि बेफ़ायदा नाम नहीं लेना खुदा का। कई लोग बेफ़ायदे लेते रहते हैं, मौका भी नहीं होता। सब्बत के दिन की बात है यहाँ पे, वो मैंने आपको बता दिया, लेकिन अब मैं 16वीं आयत पे जा रहा हूँ। अपने बाप और अपनी माँ की इज़्ज़त करना जैसा खुदावंद तेरे खुदा ने तुझे हुक्म दिया है, ताकि तेरी उम्र दराज हो और जो मुल्क खुदावंद तेरा खुदा तुझे देता है उसमें तेरा भला हो। देवी हम जिस भी मोहल्ले में रहते हैं, जिस भी शहर में रहते हैं, जहाँ हमारे अजीज़ या रिश्तेदार, नौजवानों से ख़ास दरख्वास्त है, भला उसका ही होता है जो भलाई के काम करता है। भला उसका होगा जो अपने बड़ों की, वालिदैन की इज़्ज़त करेगा, एहतराम करेगा, और खुदा उसकी उम्र को भी। ये बात सीखने की है कि वालिदैन की इज़्ज़त और एहतराम करना, इसके साथ खुदा का वादा है, किसी इंसान का, किसी पादरी का वादा नहीं है कि तेरी उम्र दराज होगी और जहाँ भी तू रह रहा है वहाँ पे तेरा भला होगा। और अब आ जाते हैं आज के दिन, जो मौजूदा हालात हैं, जहाँ मुश्किल है, परेशानी है, वो हवाला दूसरा करती है। आज के दिन के लिए जो हालात हैं आज भी ठीक नहीं है, उस वक़्त भी ठीक नहीं थे। हालात ऐसे रहते हैं, दुनिया आगे बढ़ती रहती है, इसलिए घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज़ादी किसी को भी नहीं है, ना माशरा आज़ाद है, ना मीडिया आज़ाद है, ना अदालतें आज़ाद हैं, ना पार्लियामेंट आज़ाद है, और ना मैं और आप हम आज़ाद हैं। इख्तलाफ राय की आज़ादी है, होनी चाहिए, जो नहीं है, जो यहाँ इख्तलाफ करता है उसको लोग मार देते हैं। वो खा चर्च हो, कलीसिया हो, डायसिस हो, कारखाना हो, दफ्तर हो, जहाँ भी आप काम करते हैं, वो जिससे इख्तलाफ उसे मार डालिए। राइज है मेरे देश में नफ़रत का कायदा, हमने नफ़रत ही पढ़ी है। राइज है मेरे देश में नफ़रत का कायदा हो, जिससे इख्तलाफ उसे मार डालिए। और सरगोदा में भी यही हुआ है, जिससे इख्तलाफ होता है हम उसको मारने की कोशिश करते हैं। कलाम में लिखा है, यह हवाला सिर्फ पढ़ूंगा, ज़्यादा नहीं इस पे बात करूंगा। जो हवाला करंथस की कलीसिया के नाम जो नौबश ने पढ़ा है, 5वीं आयत, क्योंकि हम अपनी नहीं बल्कि यीशु मसीह की मनादी करते हैं। वो खुदावंद है और अपने हक़ में ये कहते हैं कि यीशु की खातिर तुम्हारे ग़ुलाम भी हैं। इसलिए खुदा ही है जिसने फरमाया कि तारीकी में से नूर चमके। तारीकी में से, अब सारों के चेहरे ज़रा थोड़े मुरझाए हुए हैं। तारीकी में से नूर चमके। एक दफ़ा बैठे हुए थे तो किसी ने कहा, पादी साहब सारे पादरी जड़े ने वो काले क्यों होंगे ने? सुन रहे हैं बात? ज़्यादातर पादरी काले क्यों होते हैं? मैंने कहा भाई इसलिए कि ताकि तारीकी में से नूर चमके। और वो मुझे कहता है तो ऐती हो गई तुसी। मैंने कहा भी सवाल इस तरह का आपने किया है, तारीकी में से नूर चमके। काश सेंट जॉन चर्च के लोगों में उस जगह पर जहाँ पे ऐसे वाक़यात होते हैं, हमारी ज़िंदगियों में से नूर चमके। वहाँ तारीकी होती है। खुदा ऐसे नहीं मुझे और आपको वहाँ जाके लेके आता। खुदा ने बल्कि पाकिस्तान में भी मुझे और आपको ऐसे नहीं रखा हुआ। तारीकी में से नूर चमके। किस तरह से चमक सकता है? मेरे किरदार से, मेरी गुफ्तगू से, मेरे रवैये से, मेरी सोच से। इसलिए कि खुदा ही है जिसने फरमाया कि तारीकी में से नूर चमके, और वही हमारे दिलों में चमका ताकि खुदा के जलाल की पहचान का नूर यीशु मसीह के चेहरे से जलवागर हो। काश मेरे और आपके चेहरों से पता चले कि हम मसीही हैं। हम कई दफ़ा नाम ही छुपा लेते हैं, नाम ही ऐसा रखते हैं पता ही ना लगे कि ये मसीही है। तो खुदा के कलाम में लिखा है हमारे पास तो ख़जाना है और वो भी मिट्टी का है, ताकि हद से ज़्यादा कुदरत हमारी तरफ से नहीं बल्कि खुदा की तरफ से मालूम हो। आखिरी बातें, हम सब हर तरफ से मुसीबत तो उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते हैं, मददगार भी होता है। जुल्म तो बहुत है दुनिया में
तसल्ली देने वाला कोई नहीं, लेकिन यीशु मसीह मेरी और आपकी तसल्ली है। मुसीबत उठाते हैं लेकिन लाचार नहीं होते, हैरान तो होते हैं मगर नाउमीद नहीं होते। आज की दुनिया हैरान है, कोई भी ऐसा वाक़या हो जाता है कहते कभी सोचे नहीं सी, हैरान हो जाते हैं ऐसा भी हो सकता है। हाँ, इस दुनिया में कुछ भी हो सकता है, और हमारे मुल्क में तो और भी कुछ हो सकता है, और हमारे माशरे में, हमारे समाज में जिसकी आपको उम्मीद नहीं है वो भी हो सकता है। हैरान तो हैं मगर नाउमीद नहीं, सताए तो जाते हैं मगर अकेले नहीं छोड़े जाते। खुदा मुझे और आपको अकेला नहीं छोड़ता, बेशक सताए जाए, गिराए तो जाते हैं लेकिन हलाक नहीं होते। इसीलिए तो लिखा है वो गिरते हुए को संभालता है, झुके हुए को उठा खड़ा करता है, और जो लोग उससे दुआ करते हैं खुदा उनके करीब है, और जो सच्चाई से दुआ करते हैं खुदा उनके दिलों की सारी मुरादों को, खुदा आप सबके दिलों की मुरादों को पूरा करे और इस कलाम के वसीले से बरकत दे। थैंक यू आपकी तवज्जो के लिए। खुदा उनकी तारीफ़ करेंगे। बहुत अच्छा खूबसूरत ज़बूर है। वो धन जिससे बख्शे गए सब गुनाह, ते ढके गए सारे औगन सदा। ज़बूर नंबर 32। इनके वसाइल में बस वसतला, हाथों की कमाई में बरकत दे, कारोबार में बरकत दे, जहाँ कहीं जाए इनके साथ साथ रहे, गर्मी की शिद्दत से बचा। वो कि हम सब नालायक हैं, फिर भी हम उसी के वसीले से तेरे पास आते हैं, बड़ी आजिज़ी के साथ उससे मिन्नत करते हैं। इन हदियों को अपने हुज़ूर कबूल फरमा, इनकी तक़दीस कर, तेरे जलाल के लिए इस्तेमाल हो। खुदा बाप, बेटे और उसके नाम से जमायत बैठ जाए। खुदा का शुक्र करें जो नहायत वाजिब व मुनासिब हम सब पर फ़र्ज़ भी है कि हर वक्त और हर जगह तेरी शुक्रगुज़ारी करें। आए खुदा मुक़द्दस पाक कादिर मुतलक और अज़ली खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात हिंदा खुदा यीशु मसीह के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। आज के इस दिन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। तमाम वालिदैन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। बच्चों पर तेरी बरकत चाहते हैं। मुल्क के हाकिमों के लिए अक्ल दानिश फहम मांगते हैं।
جن کے پاس اختیار ہے ان کے لیے دعا کرتے ہیں خدا وہ اپنے اختیار کو غلط استعمال نہ کریں بلکہ تیرے خوف میں رہ کر جو انصاف کرنے والے ہیں وہ تیرے خوف میں رہ کر انصاف کریں۔ ڈائسس آف رائیونڈ کے لیے بشپ آف رائیونڈ کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں۔ چرچ پاکستان کے موجودہ حالات کو تیرے ہاتھ میں رکھتے ہیں اور دعا کرتے ہیں تو چرچ پاکستان پر رحم کر، جو ہمارے رہنما ہیں انہیں عقل دانش اور فہم عطا فرما۔ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں سینٹ جانس چرچ کے لیے، ساری کلیسیا کے لیے اور ان تمام خادموں کے لیے جنہوں نے یہاں خدمت کی۔ آج کے دن کے لیے حاضر جماعت کے لیے تیرا شکر کرتے ہیں، اس واسطے فرشتوں اور مقرر فرشتوں کل آسمانی گروہ کے ساتھ مل کر ہم تیرے جلیل نام کی حمد و تعظیم کرتے ہیں اور ہمیشہ تیری ستائش کرتے ہیں۔ سب بولے خداوند رب الافلاق، آسمان اور زمین تیرے جلال سے معمور ہے۔ اے خداوند تیرا ہی جلال ہو، مبارک ہے آنے والا بھی ہے، آنے والا پر روشنا۔ واقعی قدوس، واقعی مبارک ہے تو اے آسمانی باپ، اس بڑی شفقت سے جو انسان کی طرف اپنے اکلوتے بیٹے یسوع مسیح کو بخشا کہ وہ ہمارا فدیہ دینے کے لیے صلیب پر موت گوارا کرے۔ اس نے اس پر اپنے آپ کو ایک ہی بار نظر چڑھا کر کل جہان کے گناہوں کے لیے پوری کامل اور کافی قربانی، نذر اور معاوضہ دیا۔ ہم اس کے دکھ اور موت کو تیرے سامنے یاد کرتے ہیں، تو اس کی قربانی کو یاد کر کے ہم سب پر رحم کر، مسیحی لیڈرز پر رحم کر، اس ملک پر رحم کر، بیماروں پر رحم کر، بین شیلا امجد پر، شہناز پر، دوسرے لوگوں پر رحم کر، بے روزگار لوگوں پر رحم کر، بے اولاد لوگوں پر رحم کر، عالمگیر کلیسیا پر رحم کر، غمزدہ لوگوں پر رحم کر، اسی کے وسیلے سے جس نے ہم کو فرمایا کہ جب تک میں پھر نہ ہوں تم ایسے ہی کرتے رہنا۔ جس رات وہ پکڑوایا گیا اس نے روٹی لی، شکر کر کے توڑی اور اپنے شاگردوں کو دے کر کہا لو کھاؤ، یہ میرا بدن ہے جو تمہارے لیے دیا جاتا ہے، میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ اسی طرح کھانے کے بعد پیالہ بھی اس نے اپنے ہاتھ میں لیا، شکر کر کے ان کو دیا اور کہا کہ تم سب اس میں سے پیو، کیونکہ نئے عہد کا یہ میرا خون ہے جو تمہارے اور بتیروں کے گناہوں کی معافی کے واسطے بہایا جاتا ہے، جب کبھی پیو میری یادگاری میں ایسا ہی کیا کرو۔ آمین۔ اے خداوند ہم تیری موت کو یاد کرتے ہیں، ہم تیرے جھوٹنے کا اقرار کرتے ہیں، ہم تیری دوسری آمد کا انتظار کرتے ہیں۔ اے مسیح تیرا ہی جلال ہو۔ جس طرح ہمارے منجی خداوند یسوع مسیح نے ہمیں حکم دیا اور سکھایا، آئے ہم سب مل کر کہیں، اے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسی آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہماری روز روٹی آج ہمیں دے اور ہمارے قصوروں کو معاف کر کہ ہم بھی اپنے قصور والوں کو معاف کرتے ہیں، اور ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی اور قدرت اور جلال ہمیشہ تک تیرا ہی ہے۔ آئے ہم خداوند کے میز کے پاس آنے کی دعا مل کر کہیں، اے رحیم خداوند ہم اپنی راستہ بازی پر نہیں بلکہ تیری گناہ گو اور بڑی رحمتوں پر بھروسہ کر کے تیری اس میز کے پاس آنے کی جرت کرتے ہیں۔ ہم تو اس لائق بھی نہیں کہ جو ٹکڑے تیری میز پر سے گرتے ہیں چنیں، لیکن تو وہ خداوند ہے جس کا خاصہ ہمیشہ رحم فرمانا ہے۔ اس لیے اے کریم خداوند یہ بخش کہ ہم تیرے بیٹے یسوع مسیح کا گوشت اس طور سے کھائیں اور اس کا خون اس وجہ سے پئیں کہ ہمارے گناہ آلودہ جسم اور روحیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون سے پاک صاف کی جائیں، اور ہم اس میں اور وہ ہم میں ہمیشہ بسے۔ آمین۔ وہ روٹی جسے ہم توڑتے ہیں فی الحقیقت مسیح کے بدن کی شراکت ہے۔ اے خدا کے برے تو جو دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے، ہم پر رحم کر۔ اے خدا کے برے یسوع مسیح تو جو ہم سب کا اور ساری دنیا کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ تمہاری اطمینان ہو۔ آئے ہم بھی ایک دوسرے کے لیے خداوند سے اطمینان مانگے اور کہیں، خداوند آپ کو اطمینان عطا فرمائے، خداوند آپ کو برکت دے، خداوند آپ سب کو برکت دے اور آپ سب کو اطمینان عطا فرمائے۔ ہم خدا کے خادم ہوتے ہوئے
آپ سب کو دعوت دیں گے کہ آپ خداوند یسوع مسیح کے بدن اور خون میں شریک ہونے کے لیے بڑی ترتیب کے ساتھ آئیں۔ کہ ہم ایمان سے مسیح کے بدن اور خون کے پاک ساکرامنٹ میں شریک ہوئے ہیں تو آؤ ہم شکر گزاری کریں۔ قادر مطلق خدا ہمارے آسمانی باپ، تو جس نے ہمیں اپنے عزیز بیٹے یسوع مسیح ہمارے خداوند میں بطور اپنے فرزند قبول کر لیا ہے اور ہمیں اس کے نہایت بیش قیمت بدن اور خون کی روحانی خوراک سے سیر کیا ہے، ہمیں گناہوں کی معافی اور ہمیشہ کی زندگی کا وعدہ کیا ہے۔ ہم ان بخششوں کے لیے جو بیان سے باہر ہیں تیرا شکر اور تیری تعریف کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اپنی روح اور اپنے جسم سمیت تیرے حضور نظر گزرانتے ہیں تاکہ پاک اور زندہ قربانی ہو جو ہماری معقول عبادت ہے۔ ہمیں یہ فضل بخش تاکہ ہم اس جہان کے ہم شکل نہ بنیں بلکہ عقل نہیں ہو جانے سے اپنی صورت بدلتے جائیں اور یوں تیری نیک اور کامل مرضی سیکھیں اور اس جہان میں اسی طرح تیری فرما برداری کریں کہ آخر میں ہم تیری آسمانی بادشاہی میں تیرے سب مقدسوں سمیت خوشی منائیں۔ ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو تیرے اور روح القدس کے ساتھ واحد خدا عبدالآباد جیتا اور سلطنت کرتا ہے، آمین۔ حمد اور تمجید اور حکمت اور شکر اور عزت اور قدرت اور طاقت عبدالآباد ہمارے خدا کی ہو، آمین۔ آمین۔ خدا کا اطمینان جس سمجھ سے بالکل باہر ہے، تمہارے دل اور خیال خدا اس کے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح کی پہچان اور محبت میں محفوظ رکھے، اور قادر مطلق خدا باپ، بیٹے اور اس کی برکت ہم سبوں کے ساتھ اور ہم سب کے تمام عزیز و اقارب، رشتہ داروں، بہن بھائیوں، بچوں، بزرگوں، دوستوں، ہمسایوں، خدا کے خادموں کے ساتھ، جنگ زدہ لوگوں کے ساتھ، بیمار لوگوں کے ساتھ، تیرے خادموں کے ساتھ، آپ سے لے کر ہمیشہ تک ہوتی رہے۔ خدا باپ